अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। चलो एक बार फिर से अजनबी बन जाएं हम दोनों की किस्त नंबर 3 के साथ मैं आपके पास हाजिर हूँ। हुमा ने दफ्तर से छुट्टी ले ली। दिन गुजरते गए, अल्लाह ने उसे एक बेटे से नवाजा, लेकिन ये दिन फरहान के लिए खासे बेचैन थे। वो हुमा को एक नज़र देखने के लिए छत के कई चक्कर लगाता, लेकिन वो नाकाम रहा। हुमा की सास उसका और बच्चे का ख्याल रखती थी। इसमें कोई शक नहीं था कि वो एक अच्छी औरत थी। ज़मान ने छुट्टी ली थी, लेकिन अब वो ख़त्म हो गई थी। वो उस दिन ऑफिस जा रहा था। बच्चा किस पर गया है? हुमा ने बच्चे को अपनी बाहों में उठा रखा था कि ज़मान की आंटी ने पूछा, आप हमें बताएं। ज़मान ने शरारतन उनसे कहा, तेरा मुंडा माँ तो नहीं गया। वो मुस्कुराई, बहुत सोना है, तेरे तो गया है। सब के सब हंस दिए, लेकिन हुमा परेशान हो गई। जाहिर है वो सबके सामने हुमा की तौहीन कर रही थी। हमें ये याद रखना चाहिए कि हमल का ये तमाम अमल, दौरानिया और पैदाइश के बाद की ये मुद्दत एक औरत के लिए वाकई बहुत मुश्किल होती है। उसे हमेशा हिम्मत और ख़ानदान की मदद की ज़रूरत होती है। ज़मान के बेटे को देखने और उसे मुबारकबाद देने के लिए लोग आ रहे थे। वो बहुत खुश था, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि उसकी बीवी को मुनासिब आराम की ज़रूरत है। वो इस वक्त बहुत कमज़ोर थी। हुमा के घर वाले उसकी अपनी पसंद की शादी करने पर उससे नाराज़ थे। हुमा ने अपनी माँ को कॉल मिलाई। वो रो रही थी। हुमा, मेरी बच्ची मत रो। माँ, मुझे आपकी बहुत ज़रूरत है। मैं जानती हूँ हुमा, लेकिन तुम जानती हो तुम्हारी भाभी को। तुम्हारी शादी से पहले भी वो तुम्हें एक आंख न देख सकती थी। वो हमेशा तुम्हारी चीज़ें यहाँ से वहाँ फेंकती रहती थी। और अब तुमने अपनी पसंद की शादी कर ली है, तो तुम जानती हो। वो खामोश हो गई। हुमा ने अपने आंसू निगल लिए। हुमा मेरी बेटी, वालिदैन की ड्यूटी इतनी आसान नहीं होती जैसे कि बच्चे समझते हैं। अब तुम खुद माँ बन गई हो ना, अब तुम मुझे बेहतर समझोगी। औरत की अपनी कोई मर्ज़ी नहीं होती। तुम्हारे का शौहर का घर ही अब तुम्हारा घर है। मैं खुश हूँ कि अल्लाह ने तुम्हें बेटे से नवाज दिया है। अल्लाह तुम दोनों को लंबी उम्र दे। लेकिन माँ, आपने मुझे कभी फ़ोन नहीं किया, कभी नहीं पूछा कि मैं कैसी हूँ। मैं हमेशा कोशिश करती हूँ, आपको कॉल मिलाती हूँ, लेकिन आप मेरी कॉल ही नहीं उठाती हैं। हुमा, तुम वजह जानती हो। तुम्हारे पापा आ रहे हैं हुमा, मैं फ़ोन बंद कर रही हूँ, अपना ख्याल रखना। हुमा का बेटा उसकी गुफ्तगू की वजह से उठ गया और रोने लगा। हुमा को बहुत तकलीफ़ थी। वो बेहद डिप्रेशन में थी। पूरे ख़ानदान ने बेटे का नाम रखने के लिए कागज़ पे पर्चियाँ बनाईं। हुमा से भी नाम के बारे में पूछा गया, लेकिन उसका दिया हुआ नाम किसी को पसंद ही ना आया। हुमा ने हारून नाम तजवीज़ किया, लेकिन उसका नाम ज़ारून ज़मान के ज़ से रख दिया गया। हुमा सोचने लगी, मैं नहीं जानती कि मेरी यहाँ कोई जगह भी है कि नहीं। उसने अफसरदगी में सोचा। बहरहाल दिन गुजर गए। उसे बच्चे की वजह से नौकरी छोड़नी पड़ी। अब उसके लिए अजीब तन्हाई से निकलना बहुत ही मुश्किल था। सारा दिन नौकरानियों की तरह काम करके थक जाती, लेकिन फिर भी एक अजीब सी उलझन में मुब्तला रहती। वो हमेशा अपना कुछ करना चाहती थी कि अचानक एक दिन उसका फ़ोन बजा। प्यारी लड़की, तुम कितनी बेवफा हो यार। मुझे मालूम था तुम मुझे भूल जाओगी। नहीं सनम, क्या मैं तुम्हें कभी भूल सकती हूँ यार? तो फिर कभी फ़ोन भी नहीं करती? क्या मेरा भांजा तुम्हें सारा दिन तंग करता है? नहीं यार, हरगिज़ नहीं, बस काम।
گھر کے کاموں میں مصروف رہتی ہوں۔ مجھے امید ہے کہ تمہارے اور زمان کے بیچ تو سب کچھ ٹھیک ہے۔ ہما کچھ دیر خاموش رہی۔ بس دعا کیا کرو، میں چاہتی ہوں کہ وہ پہلے جیسا ہو جائے۔ انشاءاللہ، پریشان نہ ہو۔ صنم، میں کام کرنا چاہتی ہوں، لیکن بچے کی وجہ سے میں اب باہر نہیں جا سکتی۔ میں سمجھ سکتی ہوں، صنم نے کہا۔ پھر گھر سے کچھ شروع کر لو تم، جیسا کہ ہما نے پوچھا۔ یار مارکیٹنگ یا اور کوئی آن لائن کام، لوگ گھر بیٹھے آن لائن کام کر رہے ہیں۔ صنم نے اسے کچھ کورسز کے بارے میں بتایا۔ اور ہما، تم ایسا کرو کہ تم سوشل میڈیا اکاؤنٹس بناؤ۔ لیکن میرا تو کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے صنم۔ پھر بناؤ یار، یہ مشکل نہیں ہے۔ اچھا۔ ہما کچھ کنفیوز تھی، لیکن جب اس نے کچھ کورسز کیے تو اسے کمیونیکیشن کا اعتماد حاصل ہوا۔ فرحان کو اس کا اکاؤنٹ ملا۔ اس نے اسے فرینڈ ریکویسٹ بھیج دی، جو اس نے قبول کر لی۔ ہما نے انجانے میں یہ کیا، وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ وہی انسان ہے یا وہی آدمی ہے جو اس پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ تاہم انہوں نے کچھ گپ شپ شروع کر دی۔ ہائے، صنم کو ہما کو میسج ریسیو ہوا۔ ہیلو، آپ کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ہوں، شکریہ۔ ہما نے بات ختم کی۔ فرحان کو برا لگا۔ تم نہیں پوچھو گے کہ میں کیسا ہوں؟ اوکے، ٹھیک ہے، آپ کیسے ہیں؟ میں ٹھیک ہوں، فرحان نے کہا۔ ہما نے پھر کوئی جواب نہ دیا اور نہ ہی کوئی سوال پوچھا۔ فرحان نے پھر اس سے دوبارہ پوچھا، آپ کیا کر رہی ہیں؟ میں سو رہی ہوں۔ اس وقت؟ ہاں۔ ٹھیک ہے، پھر میرے خیال سے میں آپ کو پریشان کر رہا ہوں۔ نہیں، کیا میں آپ کو جانتی ہوں؟ ہما نے کہا۔ شاید، لیکن میں آپ کو تھوڑا سا جانتا ہوں۔ ہما کو عجیب لگا۔ کیسے؟ تم بہت خوبصورت ہو۔ کیا؟ معذرت، دراصل میں بالترتیب کہہ رہا ہوں۔ میں سمجھ نہیں پائی۔ ہما الجھن میں تھی۔ ٹھیک ہے، چھوڑو اس بات کو۔ کیا تم کچھ آن لائن کام کر رہی ہو؟ میں نے تمہاری پوسٹس دیکھی ہیں۔ ہاں، میں کوشش کر رہی ہوں۔ اچھا، اگر تم چاہو تو میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں۔ لیکن ابھی نہیں، کیونکہ میں ابھی کچھ سیکھنا چاہتی ہوں۔ ٹھیک ہے۔ ہما نے اسے میسج نہیں کیا، جبکہ فرحان اسے مسلسل ٹیکسٹ کر رہا تھا، کیونکہ اسے بہت عجیب لگ رہا تھا۔ اس نے سارا دن کام کیا، اس میں مصروف رہی، اور آخر کار کپڑے لٹکانے کے لیے وہ چھت پہ گئی کہ اسے وہاں فرحان ملا۔ ان کی چھتیں قریب ہی تھیں۔ ہما نے اپنا دوپٹہ اسے دیکھ کر ٹھیک کر لیا۔ وہ جانے ہی والی تھی کہ اس نے اسے بلایا۔ ہیلو مس۔ ہما نے پلٹ کر دیکھا۔ فرحان وائٹ شرٹ اور بلیک جینز میں تھا۔ اس نے ہما کی طرف اشارہ کیا۔ ہما نے اپنا چہرہ ڈھانپا ہوا تھا۔ یہ میری طرف اشارہ کیوں کر رہا ہے؟ ہما سوچنے لگی۔ وہ اسے سننے کے لیے اس کے قریب آئی۔ جی، فرمائیں۔ میں فرحان چودھری ہوں، کیا ہم بات کر سکتے ہیں؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ کس بارے میں؟ صرف عام سی باتیں۔ کیوں؟ مجھے کوئی ایسا شخص چاہیے جو میری بات سنے اور جس سے میں بات کرنے میں آسانی محسوس کر سکوں۔ پر مجھے تو بہت کام ہوتے ہیں اور میرے پاس ان فضول کاموں کے لیے وقت نہیں ہے۔ ہما نے اسے دو ٹوک جواب دیا۔ فرحان پریشان ہو گیا۔
ٹھیک ہے لیکن کیا ہم فیس بک پر تو بات کر سکتے ہیں نا؟ ہما کو حیرت ہوئی. کیا مطلب؟ میرا مطلب ہے کہ ہم فیس بک پر فرینڈس ہیں اور آج ہم بات بھی کر رہے تھے، چیٹنگ بھی کر رہے تھے. تو کیا آپ وہ ہیں؟ ہاں. وہ اسے دیکھ کر مسکرایا. ہما الجھ گئی اور نیچے چلی گئی، لیکن اس کا دماغ اب فرحان کے بارے میں سوچنے پر مجبور تھا. وہ نہانے گئی، فریش ہوئی اور پھر اپنا موبائل دیکھنے لگی کہ اسے فرحان کا ٹیکسٹ نظر آیا. ایک شاعرانہ سطر تھی: میں وہ شخص جو تیرے ایک سخن کو ترسے.